السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لأهله والصلاة على أهلها ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إنما النكاح رق، فإذا أنكح أحدكم وليدة فقد رقها فلينظر أحدكم liman yuraqu karimatahu. Peygamber Efendimiz kasan nikah zesnarena epesumi bandagi bon matan se yachi hawenu min mana taqriban ebi laqtuko asiri hisabin ashibi dawakhla chibet zamana चाहे बोमो एक खूबी लक्त को ताबेदार को इताअत और कोई शोहदारी नोमत दवखला लाजिम इन लो अतना आमला निकाह पोस्ता से बस चीज़ों फील याम से मिनट बोमो चाहे बना दे बोमो इख्तियारी नमीन में इधर फूड चीज़ों चिदु पदोला दिक्कत बसफ्ता सनमीन दु पैगंबर फ़ाक़े कसर दो चिल्लाते हैं ना तमें से जब अल्हम्दुलिल्लाह माते इलाकों ने इधर हिसाब को देखो ताजी मसला मसाइल पंचायत में जो आगे पीछे सुन मैं पिन पदे वजह से ये मौजूद को लोगों ने जो चौक पदुनु तार उसकी इधर फूक हो दीनी पाबंद यो तमें शक रोज़ी पाबंद यो तमें अक़ीदो ठीक यो तमें ये जो आखो जायज़ नाजायज़ ला ते तमें यूल्टार बस निसरेसी फैक्या रोज़ो कोचिबेट खर्चा सारस बेसत पाती पहुंची की शिकायतों अशी को सिफिया में चिबेट जो आयला दुपेंगे बिनामें इसका मतलब है कोई शार्मो लायो सलो जो यहाँ एक बिग शिल्टन तलाक लेने से वो क्या गाँव को सुफ्रायो बालविसियो अतोला सजेस हरिया अतोला सजेस कुरी अतोला सजेस मदो बेस नसा को गाहे लेमें पर तबलिंग लोग में दवाखला चिवा खैर तो दवाखला क्या दूध को हराम न में शरीय लिहासी ना दवाखला मसला बता फला गोमोला यो फिक्र नहीं औलाद को लची अता को सीधी हिसाब को वैसे को क्या होता है तो हमें ये वो से वरना जो उसका साम से हो बस देवी खाना सुमेरे से चीज पर जवाना देनी फू देने मिलुक को सफी में या नादान या कम अक़ल या खुद जिंदगी चलाई बिया मिशेस पैयत भी देने लगे मिलुक पर गोस शराब खारचिक या खोसे गा कसमी हराम हलाल लको मिलता खानचिक दौलत बिल्कुल अकीदन मामलो है नशा बेखाना चाह जब ना पैगंबर के अपने ज़माने नो दूसरे चिकला जारवा बिस्टिस क्या ना खोसे जस पैगंबर इश्तिरारों से या रसूल अल्लाह मा खुदा अदालत पर काम अच्छे पर चार में तो इंगी ग्रोमी बुस्ती को लगे रहे ताज़ा बाल बिस्टी मिन से माले जारवे मिन से जब अखला पैगंबर के आपको से कोचिक पूरी भी आपको से ताअम्मुल चिबे सने का साथ इन्हें किरे आशिको किरी दबा में वाक़ला को शराब थोसे उत्पाद है बना कोज़ मानता है को शराब थोसे जब अखला पैगंबर के आपको से का साथ क्या खुदा ही कदी तो हम तो किती बेचे से का सोने नशी हालत नो अगर इंसान को मुजामिअत सोना रहे देवी का फूल भाई इतने मालवीस में कोई जानवस के मन ज़व्वज करीमतहु मिन फासिक़ नज़र अलैहि कुल्ल यौमिन अल्फ लअनतिन तासुची किसी सोसेल यहमो बाकिरदार पाक दामन बुंगे ची खोसी फासिक चिला अगर खोसी पास्तों में से मिनु इंसानी माल दौलत हो से मिने बंगलत हो से मिने लेकिन खो फासिक पे सुमिमी इंदारना दे अतनाम का जगे स्टोचिक खुदा इलानत पेगा ओंड चार जब न कोसी बोंगो चार कोसी फासिक लमित ये पैगंबर का पे कसने कतब हुसैन इब्न बशार इला अल-काज़िम इन्न ली क़राबतन क़द ख़तब इलैया व फ़ी ख़ुल्क़िही सूअन क़ाल ला तुज़व्विजहु इन काना सय्यउल ख़ुल्क़ इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलातु वस्सलाम बिचिक हुसैन बिन बशार ज़रवायत कोसी खत चिरबिस फर्जंद रसूल मलंगी ग्रोमी
چی نی بوم این زره رشته اوسه اما کو بد اخلاق چیو دمیو چی با هاسی زبانا امام کسل اگر کو خلق مد نارنا بد اخلاق نارنا کوری هم بو مامین مسیح یا کان تزوج شارب الخمر فإن زوجته فكأنما قدمت إلى الزنا. كانس أجر شرابي تقول أجر كانس بموس كيس نارنا كانس كري بمو زنا إيكا كانس مجبور بس بنسو. سام سے حساب کو سخت دیو بس نتیجو چیزوں مطالع نتیجو تارگس إنا يوني واجبات إلهي کا کون سے عمل بیتمت فسق و فجور إنکو پرہیز بیتمت یہ جو کوئی اخلاق کو ٹھیک یوتمت بد اخلاقین کو مرتکب گوئے تمت عقل و فکر لازم کوئی نو یوتمت یہ جو شراب نا مشروبات نو دی چیز حرام چیز کو نو خوب ضرورت امت دون گاملا تار گسپین دو اخلا انسانی اگر بہو مسئول آرنا او میت پی اولاد کو وندیونی یا حسابی کا اتنا اموے وہ مطمئن سی چی کردار چی بسد نیا حساب کو مطی اولاد کو نو امید دو فرق پیغمبر پی امام ششمی کا سجو الحرام یبینو فی الذریات چازے بنا گاہ قسمی سے چیزات کن گاما متی ذریت نتی اولاد کنینو منتقل گوئی اتناہوے بس پی بچس گاما لہذا کسل بھی دی چیزات کن لکی تانسل زر انازر بنا گے قسمی بمو مدرس بخصن میں گوازے بنا ایاکم والتزوج الحمقا احمق ان میت پی بے عقل ان میت پی دیون جیسے تغرین مچال بنا فإن صحبتها ضیاع وولدها زباع پر جیسے ہم نشینی بیایت کو دیو کھانسی انسان کی بیکار اور کوئی تباہی عمر اور دو اغلچین زبان کوئی اولاد کو ستمگار ایاکم و خضراء الدمن دیو خصاصا دی حدیث پر نقل بسد پا قیل یا رسول اللہ وما خضراء الدمن قال المرأة الحسنة فی منبت السوء صرف انسانی خوبصورتی لفتا سے دو بس فناظر بنا دو لاغر تستارن دو خضراء الدمن نتسخین ده لط کنی که بیو مسکایت پی ده مندوب کننا سخین دو چاز بنا تربیت ما بس پی مد پی نانکامینو سکس پایت پی ده پمو خوبصورت یو لیکن تربیت میں لہذا مطالع ہر اگلا فکر کو دیوی نگوار کو اس کی مطالع سنتی بو بمونی صحیح تربیت بیایت کو کوشش بیار کو دونا صحیح تربیت من بیایت پی دونا کونی ٹیم کا کونا یا جو آپ حق روزیر سوایت پی قرآن احکام سے سوایت پی ائمہ طاہرین علیہ السلامی فرمان کن ماتان سی کونا تھون چک بیایت پی کون کتال کتی احکام چی دوت کتی واجبات چی دوت دیون گاما کونا سوایت پو دیو فادے ماتان زمینہ فراہم بیایت پو اتناو کا دیو واجبی پیغمبر حق کو سکسال کم شرار نسائکم العقرہ النساء اللجوجة العاصية الذليلة في قومها العزيزة في نفسها الحصان على زوجها الحلوك على غيره ونا بدترین مسلم کنسوین زربنا زیر بولا ما این فاملا بھی زیر بویا دو نافرما انو یا سوسیس نین دون گامینو کو لیگنا زلیل اما خالا فام لیگنا عزیز تی تومت پی گار سے انجا غطا سوسول احمد اللہ یونی شدلا زلیل تومیا سوسو پھال سکا دوک نارنا ایولی دو عزیز کوئی مقصد کو خالا فام مطمئن میتومیت پی دیون چین دیون شرار نسائکم ان لو ونا زمانہ سوسے شوہر نظر سے کو سرکش ونا ایون نظر سے کو لیگنا آرام راحت اور ایون نظر سے کو لیگنا جویا سوسے عشق نظر سے کو خانت توری خدت پیت کو دیون چین دیون بدترین عورت کنی لہذا آخری کسل کو الشوم فی ثلاثة فی المرأة والدارة فکسرت مہرها وعقم رحمها تا شوم چند گستری مطلع زلت شهر کو قبیلہ دیدنا اینو باقصبان پیسے لا شینارنا یا دیکھو ایک کاشومی کا مائی فلال شی زلت آتا ہے جو صحیح میں دو دو کو چیدرے سے لس یا مثلا بونگیس کے سنارنا اشیکونی کو لکڑا زیو کوئی چی تقصیر کو کلی کڑا مزے وما مطام دو شهر کو مکھونی سی گستری بو سکھوں بھی حساب چی بیت نصیب کو سوسے نسل کو کری لطفو کری
देखना का कोई का चोको दोगे का रूमत यूचिन यूं जहालत इन यूं मती जाहिली मैं न दौरे जहालत इन न मजे से बुस्तर बहु शारगो जिंदा दरगोर में से फांगत और बीस के स्टार ना को से आल सोच अंदर का सोच को से ऐलान पे हमारा बुस के से को गया बहु से दरिया बाले को करे अड्डेनो बुझता लेकिन खुदा से पैगंबर फ़ाक़ोती दुनिया का फ़ाब से ताबी वाला हज़रत ज़हरा मर्ज़िया फ़ातिमा तो उम्म अबीहा पैगंबर फ़ाक़ोती चिका साबी फ़ातिमा की बवी आवाइन बवी ज़िज़ीन ज़रते हिसाब को इज़्ज़त मीन्स के कुल तारीख़ बशरियत इनु ख़वातीन ला दी इज़्ज़त को इस्लामी मिन के इज़्ज़त को गे मुआशरे से कौन रखता है वरना वह लगा साल भी होता है कोनी आमाल कोनी सवाब को कुछ होकर तो सस्केते हैं कोनी हिस्सा कुछ मखसूस पैगंबर फ़ाक़ो से कसाद भी होता अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन वलदिन यकूनु अलैया रब्बा व मिन मालिन यकूनु अलैया ज़याअ व मिन ज़ौजतिन तुशीबुनी क़ब्ल अवानी मशीबी व मिन खलीलिन माकिरिन पैगंबर फ़ाक़ो से पूरी दुआ पढ़ने का कसाद भी होता परवरदिगार आगा मिसो जीना से पनाह चले स्ट्रू से जो यहाँ से दो स्वीट जबना चौपन रुकतेनी औलाद ची कि नारी का को सवाल हुआ है पिदेनी औलाद ची नारी का नाला हुक्म चलाई भी है पिदेनी औलाद जिसके ऊपर नाला औलाद शज़्दम अबे निसिरे सी जबना देनी माल ची कि नाला फायदा माला में पी देनी माल ची आंगल शज़्दम अबे सुमिरे सी जबे नाला चीज़ल्ला रगासवा ठल्मो पदुनु रगास चुप पे बुस्ती ची आंगल शज़्दम अबे अनब जीरे सी ज़रवाना जीरे सी याँ नाला देनी मगर फिरे भी दोस्त आंगल शज़्दम अबे अगर दोस्त शज़्दम इस्तारे ना वफादार दोस्ती ये जो नाला गोस पे भी वाखला याँ दम मेनू म्यू में भी देनी दोस्ती वाला याँ सी शज़्दम परवरदिगार मुहम्मद वाले मुहम्मद फरमान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आएगा माला दी इस्लामी अहकाम कुनी का अमल का तौफीक शज़्दम से